बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन। थैंक यू सो मच, आप लोगों ने कीमती वक्त निकाला हमारे प्रोग्राम के लिए। हम आपके मशकूर हैं। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में आज की दो बड़ी अहम डेवलपमेंट्स की मुकम्मल तफसीलात आप तक पहुंचाएंगे। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा असम्बली को तोड़ने के मामले को लेकर दो ग्रुपों में डिवाइड हो चुकी थी, लेकिन आखिर में हुआ वही जिसका खदशा था। और आज की दूसरी जो बड़ी अपडेट है वो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने आज बता दिया कि आम इंतखाबात कब होंगे और फिर ये हुकूमत कब तक चलेगी। और उसके अलावा आज उन्होंने वज़ीर आज़म ने आज नरेंद्र मोदी को एक बहुत बड़ी ऑफ़र दी है। क्या ऑफ़र दी है, इसकी तफसीलात भी आप तक पहुंचाएंगे। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करना ना भूलिए, ताकि इस तरह की मज़ीद जो अपडेट्स हम आप तक पहुंचाना चाहते हैं वो बर वक्त आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, सबसे पहले आज की बड़ी डेवलपमेंट आप लोगों को बताते चलें कि आज खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली को तहलील करने के मामले को लेकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो दो ग्रुपों में डिवाइड हो चुकी थी, लेकिन आखिर में हुआ वही जिसका खदशा था। आज हुआ कुछ यूँ कि खैबर पख्तूनख्वा की जो असम्बली है वो पंजाब असम्बली को तहलील करने के बाद खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली को तहलील करने के मामले पर बहस की जा रही थी, और आज असम्बली को तहलील करना था। इस मामले को लेकर आज वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान, साबिक वज़ीर आला परवेज़ खटक और शौकत यूसुफजई जो हैं वो आज असम्बली को तोड़ने के हक़ में नहीं थे। वो इख्तलाफ कर रहे थे इस राय के साथ कि आज असम्बली को तहलील नहीं होना चाहिए। और बिलखुसूस इस मामले को लेकर परवेज़ खटक ये दलील दे रहे थे कि पंजाब असम्बली के बाद अगर हम खैबर पख्तूनख्वा की जो असम्बली है उसको आज अगर तहलील कर लेते हैं तो इलेक्शन जो हैं वो रमज़ान में होंगे, और रमज़ान में अगर इलेक्शन हो जाते हैं तो उसका टर्न आउट जो है वो बेहतर नहीं निकलेगा। तो उनका ये कहना था कि किसी तरीके से हम थोड़ा इसको आगे लेके जाते हैं और फिर तहलील कर लेते हैं, ताकि जो इलेक्शन है वो रमज़ान के बाद यानी ईद के बाद अगर इलेक्शन हो जाते हैं तो टर्न आउट भी अच्छा निकलेगा और उससे हम बेहतर तरीके से ग्राउंड में जाके खेल सकते हैं। लेकिन दूसरी जानिब जो मौक़िफ़ था वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान का था। उनका ये कहना था कि असम्बली जो है वो आज ही तहलील होनी चाहिए। असम्बली अगर आज तहलील हो जाती है केपी की, तो उसके बाद अगर रमज़ान में भी उनका ये कहना था कि इलेक्शन हो जाते हैं इमरान खान का, तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, टर्न आउट जो है वही निकलेगा। तो वो बज़िद थे आज तोड़ने में। जबकि केपी के जो वज़ीर आला हैं, साबिक वज़ीर आला हैं और वहाँ के जो अहम रहनुमा हैं, उनका ये कहना था कि नहीं, फ़िलहाल नहीं होनी चाहिए, आज असम्बली तहलील ना करें। लेकिन इमरान खान बज़िद थे, उन्होंने कहा कि नहीं, ये होना चाहिए। अब आपको पता है कि किसी भी सियासी जमात में, वो पीपल्स पार्टी हो या मुस्लिम लीग नून हो या फिर पीटीआई को, दावे तो बड़े किए जाते हैं, लेकिन इन पार्टियों के अंदर जमहूरियत नाम की कोई चीज़ नहीं होती है। जो पार्टी की सीनियर क़यादत जो होती है, जो कायदीन होते हैं, जो पार्टी के रूह रवां होते हैं, उनकी मर्ज़ी होती है कि वो क्या डिसीजन लेना चाहें। तो फिर उनकी डिसीजन जो है वो हतमी होती है, उसको कोई चैलेंज भी नहीं कर सकता है और फिर उसको कोई रिजेक्ट भी नहीं कर सकता है। तो ये एक आमिराना तर्स की एक सियासी पार्टियों का एक तरीक़ार है। तो हुआ कुछ यूँ कि इमरान खान ने कहा कि नहीं, आज तहलील होनी चाहिए। तो उसके बाद खैबर पख्तूनख्वा के जो वज़ीर आला हैं, उन्होंने आज ऐलान कर लिया कि केपी की जो असम्बली है वो आज ही तहलील होगी। और सूबाई काबीना का इजलास हुआ और उससे ख़िताब करते हुए वज़ीर आला महमूद खान ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली तहलील करने के लिए समरी जो है वो आज अरसल करेंगे और मुल्की मुफाद में असम्बली को आज ही तहलील करेंगे। उन्होंने फिर बता दिया कि 4 साल का जो वक्त था वो बहुत अच्छा गुजरा। उन्होंने शुक्रिया अदा किया अपोजिशन का, अपने जो तमाम काबीना के जो अरकान थे उनका शुक्रिया अदा किया, ब्यूरोक्रेसी का उन्होंने शुक्रिया अदा किया और कहा कि मैं आवाम का शुक्रिया अदा करता हूँ जिसने मुझ पे एतमाद किया। और फिर वज़ीर आला महमूद खान ने यह भी कहा कि आम इंतखाबात जो हैं वो पूरे मुल्क में जब होंगे तो 2/3 अक्सरियत से हुकूमत बनाएंगे। और फिर ये जो उनके बकौल ये जो इम्पोर्टेड हुकूमत है, इसको हम दिखा देंगे कि अब ये करप्ट जो टोला है इससे छुटकारा हासिल करना नागुज़ीर हो चुका है। यानी केपी की जो हुकूमत है, केपी की जो असम्बली है वो आज तहलील हो जाएगी। अब पंजाब में हुआ कुछ यूँ था कि पंजाब असम्बली को जब तहलील किया गया तो उस वक़्त जब सीएम पंजाब की जानिब से ये तजवीज़ की गई तो उस पर गवर्नर जो पंजाब थे उन्होंने साइन नहीं किया, लेकिन 48 घंटों के बाद जो है वो असम्बली खुद ब खुद तहलील हो गई। अब यहाँ भी यही होगा और 48 घंटों के बाद असम्बली खुद ब खुद तहलील हो जाती है।
اور آج کی دوسری بڑی خبر یہ ہے کہ آج وزیر اعظم شہباز شریف نے یہ بتا دیا کہ عام انتخابات جو ہیں وہ مقررہ وقت پر ہی ہوں گے، اور یہ جو موجودہ حکومت ہے یہ اپنا آئینی مدت جو ہے وہ پورا کرے گی حکومت. کوئی انتخابات پہلے نہیں ہوں گے، مقررہ وقت پر ہی ہوں گے. اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم اس ملک کو جو اس وقت چیلنجز کے سامنا ہے ملک کو، معیشت کو بالخصوص، اس سے ہم نے باہر نکالنا ہے اور اپنے پاؤں پر کھڑے کریں گے. اور یہ سب اس وقت ممکن ہوگا جب ہمارے دوست ممالک کے ہمارے ساتھ ہی ہیں، تو ان کے ساتھ مل کر ملک کی جو معیشت ہے اس کو ہم بہتر سے بہتر بنانے کی کوشش کریں گے. یوں پاکستان کو اپنے پاؤں پر کھڑا کرنے کے بعد جو ہے ہم آگے بڑھیں گے. اور یقیناً اتنی بڑی جو قربانی دی گئی ہے، نمبر ایک تو ان کا یہ حکومت پہ آنا، خاص کر مسلم لیگ نون کا، وہ یہی تھا کہ کہیں فیض حمید جو ہیں وہ آرمی چیف نہ بن جائیں. وہ خواہش بھی ان کی پوری ہوئی، جس آرمی چیف کو چاہتے تھے وہیں آرمی چیف بھی بن گیا. اب ایک مسئلے کی وجہ سے وہ پھنس گئے ہیں مسلم لیگ نون بالخصوص، کیونکہ وہ پاکستان میں معیشت بہتر نہیں ہونا، مہنگائی عروج پر پہنچ چکی ہے. بالخصوص غریب لوگوں کے لیے، جاب ہولڈر جو لوگ ہیں ان کے لیے اپنے گھر کا چولہا چلانا مشکل ہو چکا ہے. اور اس کی وجہ سے مسلم لیگ نون کا ووٹ جو ہے وہ پنجاب میں بہت زیادہ متاثر ہو چکا ہے. پنجاب اسمبلی کو جب تحلیل کر رہے تھے تو اس سے پہلے اعتماد کا جب ووٹ لیا جا رہا تھا سی ایم سے، تو اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پنجاب میں جو مسلم لیگ نون کے اپنے جو اراکین تھے اور مزید بندوں کو وہ پکڑ کر عدم اعتماد کی تحریک کامیاب کرنے میں وہ ناکام رہے. اور رانا ثناء اللہ یہاں سے اسلام آباد سے وہاں گئے تھے، کامیابی نہیں ملی. اسی بات کو لے کر مسلم لیگ نون کے جو قائد ہیں نواز شریف نے اس کو بھی سرزنش ان کی کہا کہ آپ اگر آؤٹ پٹ نہیں دے سکتے تھے تو پھر یہ کیا کچھ ہوا. اس سے وہ بڑے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ کافی مایوس تھے نواز شریف اس معاملے کو لے کر کہ آپ آؤٹ پٹ نہیں دے سکے. عدم اعتماد سے پہلے بھی، عدم اعتماد ہونے کے بعد بھی 3 سے 4 بار نواز شریف نے باقاعدہ رانا ثناء اللہ کو کال کیا ہے، پوچھا ہے کہ یہ کیا ہوا. تو یعنی مسلم لیگ نون کو اس وقت گراؤنڈ میں پنجاب میں بالخصوص بہت زیادہ ایشوز کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. وہیں دوسری جانب پہ پیپلز پارٹی حکومت کو بھی انجوائے کر رہی ہے. اور پیپلز پارٹی کا آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کراچی کے بلدیاتی انتخابات میں ٹرن آؤٹ جو ہے وہ پیپلز پارٹی کا اچھا رہا ہے، ٹاپ پہ جا رہی ہے. اور دوسرے نمبر پر جماعت اسلامی ہے، اور پھر پی ٹی آئی جو ہے وہ تیسرے نمبر پر ہے. یعنی پیپلز پارٹی نے اپنا ووٹ بینک بھی خراب نہیں کیا اور حکومت کو بھی وہ خوب انجوائے کر رہے ہیں. اچھا، اس کے علاوہ وزیر اعظم شہباز شریف نے مودی کو یہ کہا ہے کہ ہمیں آگے بڑھنے کے لیے مسئلہ کشمیر سمیت تمام تنازعات کے حل کے لیے ہمیں بات چیت کرنی ہوگی. ہم تیار ہیں بات چیت کرنے کے لیے. اور انہوں نے کہا ہے کہ بھارتی جو قیادت تھے وہ مل بیٹھ کر بات چیت کریں. یعنی انہوں نے کہا کہ مسئلہ کشمیر کو ہمیں حل کرنا ہوگا، دیگر جو تنازعات ہیں وہ ختم کر کے ہمیں دونوں ملکوں کی معیشت کو مضبوط بنانے کے لیے اور تجارت کے فروغ کے لیے ہمیں آگے بڑھنا ہوگا، بات چیت کرنی ہوگی. آج انہوں نے کھلے دل کے ساتھ انہوں نے مذاکرات کی آفر کی ہے. دیٹس اے گریٹ. اچھا ہے کہ ظاہر ہے دوست ممالک ہیں، بالخصوص ہمسائے ہیں، کب تک لڑتے رہیں گے لیکن فائدہ کچھ بھی نہیں ہوگا عام لوگوں کا، غریبوں کا. ہاں البتہ یہ ہے کہ جو دونوں طرف جو فوج ہے ان کے بجٹ میں تو اضافہ ہوگا، ان کی موجیں ہوں گی، لیکن عام لوگوں کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. اس لیے ڈائلاگ کا پروسیس نہیں رکنا چاہیے اور مسئلہ کشمیر کا حل مسئلہ کشمیر کے لوگوں کے منشقی حساب سے ہی نکلنا چاہیے. کشمیری کیا چاہتے ہیں یہ ان کی سرزمین ہے، ان کو فیصلہ کرنے کا حق ان کو ملنا چاہیے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.